वकील हैं मोहम्मद इमरान साहब, मैं बहसीत काजी जनाब मोहम्मद हारून अंसारी साहब की साहबजादी बीबी रुकैया परवीन को बएवज़ 61,786 रुपये सिक्के राजुल वक्त अलावा नान नफ़ा व सुकना के गवाह अव्वल मोहम्मद कलीम अंसारी साहब, गवाह सानी मोहम्मद शफाक हुसैन साहब, इन दोनों गवाहों और तमाम हाज़रीन की मौजूदगी में बीबी रुकैया परवीन को मैंने आपके निकाह में दिया कि आपने उसे अपने निकाह में कबूल किया। वकील हैं मोहम्मद इमरान अंसारी साहब, मैं बहसीत काजी जनाब मोहम्मद हारून अंसारी साहब की साहबजादी बीबी रुकैया परवीन को बएवज़ 61,786 रुपये सिक्के राजुल वक्त अलावा नान नफ़ा व सुकना के गवाह अव्वल मोहम्मद कलीम अंसारी साहब, गवाह सानी मोहम्मद शफाक हुसैन साहब, इन दोनों गवाहों और तमाम हाज़रीन की मौजूदगी में बीबी रुकैया परवीन को मैंने आपके निकाह में दिया कि आपने उसे अपने निकाह में कबूल किया। वकील हैं मोहम्मद इमरान अंसारी साहब, मैं बहसीत काज़ी जनाब मोहम्मद हारून अंसारी साहब की साहबजादी बीबी रुकैया परवीन को बएवज़ 61,786 रुपये नफ़ा व सुकना के गवाह अव्वल मोहम्मद कलीम अंसारी साहब, गवाह सानी मोहम्मद शफाक हुसैन साहब, इन दोनों गवाहों और तमाम हाज़रीन की मौजूदगी में बीबी रुकैया परवीन को मैंने आपके निकाह में दिया कि आपने उसे अपने निकाह में कबूल किया। जी कबूल किया। बारकल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह बाद में मिल जाएगा चलिए हाथ में आते ही अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा या रब्बि अबदन अला हबीबिका कुल्लिहिम रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन व तुब अलैना इन्नका अंतात तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना या करीम اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. کہ اللہ بے شک ہم گناہگار خطاکار ہیں، اللہ تو اپنے فضل سے اپنے کرم سے سب کے تمام گناہوں خطاؤں کو معاف فرما، اللہ دونوں جہاں میں ستاری کا معاملہ فرما، اللہ دونوں جہاں کی پکڑ اور دونوں جہاں کے عذاب سے ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ یہاں پر جو مجلس لگی ہے اللہ اس مجلس کو قبول فرما، اللہ اس جوڑے کا یہاں پر نکاح ہوا ہے اللہ اس جوڑے کے نکاح کو قبول فرما، اللہ اس جوڑے کو پوری زندگی ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ جیسی محبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ازواج مطہرات کے اندر تھی ویسی محبت ان دونوں کے اندر پیدا فرما۔ اللہ ان دونوں کو ہر طرح کے آفات بلاؤں مصیبتوں سے اللہ حفاظت فرما۔ اللہ جب تک اس دنیا میں زندہ رکھیے مذہب اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تو اپنے فضل سے اپنے کرم سے مذہب اسلام سے مسلمانوں کو سچی اور پکی محبت پیدا فرما۔ اللہ اسلام کی حمایت اور اسلام کی حمیت اسلام مسلمانوں کے دلوں میں پیدا فرما۔ یا الہ العالمین یا اکرم الاکرمین، یہاں پر جتنے لوگ بیٹھے ہیں اللہ ان سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما، حسنہ میں کامیابی عطا فرما، ہر شرور و فتن ہر حوادثات سے بچا کر تمام مسلمانوں کو اپنے پناہ میں قیام میں عطا فرما۔ یا الہ العالمین یا اکرم الاکرمین، پوری دنیا کے اندر امن امان قائم فرما، اللہ بالخصوص ہمارے ملک ہندوستان کے اندر امن امان قائم فرما۔ اے اللہ جن جن خیر کی دعائیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہیں کہ اللہ ان دعاؤں میں ہم سب کو حصہ عطا فرما، جن جن شرور فتن سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہیں کہ اللہ ان تمام شرور و فتن سے تمام بلاؤں سے ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جو مانگا اسے عطا فرما، جو مانگنے سے ہو گیا مانگنے سے بہتر عطا فرما۔ اللہ اس دعا کو محض اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خیر تمام انبیاء علیہ السلام کی وسیلے سے قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔ بیٹھے رہیے آپ لوگ، میں پڑھ دیتا ہوں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ کیا ہے؟ اب نے اب مت کیجیے، چلو میں چالو کر دوں۔
इमाम साहब हाँ बिल्कुल कर दीजिएगा आवाज दे दो, फुल आवाज दे दो। हाँ क्या नाम है इसका? अब्दुल सत्तार नाम है। है ना अनवर शाह भागलपुर। चलो मैं पढ़ता हूँ इमाम साहब। मेरे बाद में झाड़ना, इधर घूमना, मेरे तरफ घूम जाए, इधर घूम जाइए। अरे दफ्तर तेरा नाम तो है पढ़िए ना, आप पढ़िए पढ़िए ना तवज्जो होना ना, तवज्जो का मजा ना है। जरा उड़ा देना हाँ तो मैं पढ़ रहा हूँ। शबाब भाई हेलो। अतीत का चेहरा है आज, बन गए आज रुकैया के माथे की ताज। बेशक बेशक भाई सीधा हो जाएगा, जब कुकरू लग रहा है। शकार साहब शायरों को जरा सी